अस्सलाम वालेकुम। तीन बड़े इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं। एक तो वजीर आजम साहब ने आज फिर से खुद पर जो इल्जामात उन पर लगाए जा रहे थे उनको मुस्तरद करते हुए इस्तीफा देने की बजाय आखिरी वक्त तक लड़ने का ऐलान किया और कहा यह है कि अवामी मैंडेट पर तीसरा वार किया जा रहा है। उनकी जो पार्लिमानी जमात के अरकान हैं उन्होंने मियां साहब को भरपूर हिमायत का यकीन दिलाया, तालियां बजाई, अशार पड़े गए आज जो इजलास हुआ उसमें। मगर कंफ्यूजन ये है कि नारों और तालियों की गूंज में मियां साहब ने किसके साथ लड़ने का जो है वो फैसला किया है। केस का फैसला तो सुप्रीम कोर्ट ने करना है, तो फिर आखिरी वक्त तक लड़ाई किसके साथ होगी। अगर नून लीग की जेआईटी पर तनकीदी जो उनका मौकिफ है उसको दुरुस्त तस्लीम कर भी लिया जाए तो क्या वजीर आजम का अकामा भी किसी साजिश के तहत अप्लाई किया गया था? क्या वजीर आजम के नाम से कंपनियां खोला जाना यह भी किसी साजिश का हिस्सा था? और फिर देखना तो यह भी पड़ेगा कि अगर ये वाकई साजिश है तो फिर इसमें एस्टैब्लिशमेंट, सुप्रीम कोर्ट, जेआईटी भी शामिल थी या नहीं। और बात फिर यहां पर खत्म नहीं होती, फिर देखना यह भी पड़ेगा कि यूएई की जो मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस है, विकिपीडिया, पानामा, आईसीआईजे, ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड भी क्या इसी साजिश के किरदार थे? एक तो यह है कि यह साजिश के हवाले से अभी भी कंफ्यूजन मौजूद है। दूसरा मामला यह है कि वजीर आजम के इस्तीफे के मामले पर अपोजिशन में तकसीम नजर आती है और इस सियासी हलचल में एक तरफ तो मौलाना फजलुर रहमान साहब वो नवाज शरीफ के साथ खड़े हैं, अचकजई साहब उन्होंने जमहूरियत को हर सूरत में बचाने का बयान देकर अपना जो वजन है वो हुकूमती पलड़े में डाल दिया है। मगर अपोजिशन के रहनुमाओं का जो पार्लिमानी इजलास हुआ खुर्शीद शाह की जेर सदारत, उसकी जो अंदरूनी कहानी सामने आई उसके मुताबिक एएनपी और शेरपा साहब ने अदालती फैसले तक खामोशी इख्तियार करने का जो है वो इरादा जाहिर किया। दूसरी तरफ एमक्यूएम का ये कहना है कि नैब के भी जो है वो हवाले से तमाम केसेस जो थे वो उन पर भी जेआईटीज बननी चाहिए और सबका एहतसाब होना चाहिए। जमात इस्लामी ने भी कुछ ऐसी बात की है। पीपल्स पार्टी का ये मौकफ ये है कि वजीर आजम जाए और असम्बलियां रहें। पीटीआई के दो मुख्तलिफ मौक़िफ़ सामने आ गए। कल बाबर अवान साहब ने नईमुल हक के साथ जो खड़े होकर नए इंतखाबात का मुतालबा किया था। आज शाह महमूद कुरैशी साहब ने उनके इस बयान की जो है वो तरदीद की। उन्होंने कहा ये पार्टी पॉलिसी नहीं। तय बात ये नजर आती है कि अपोजिशन भी कंफ्यूज और तकसीम है। इम्कानात ऐसे जरूर हैं कि पहले की तरह ये भी अपनी अपनी फ्लाइट जो है वो लेंगे। क्या अपोजिशन इकट्ठी हो सकती है या नहीं, ये दूसरा मामला है। तीसरा मामला भी बड़ा अहम है कि अगर वजीर आजम चले जाते हैं तो मुल्क पर क्या फर्क पड़ेगा। ये बड़ा अहम है क्योंकि मुस्लिम लीग नून ये कह रही है कि अगर नवाज शरीफ चले गए तो मुल्क पर जो है वो बड़ा फर्क पड़ेगा। तरक्याती मंसूबे, जो बड़े मंसूबे जिनमें सीपेक भी शामिल है, उन्हें पीछे जो है वो धकेल दिया जाएगा। और मैं ये जो तीसरा मामला मैंने जिक्र किया, ऐसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। एक बड़ा सीनियर एस्टीम्ड पैनल आज हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक है, उनका मैं तारुफ करा दूं। नैयर हुसैन बुखारी साहब साबिक चेयरमैन सेनेट हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं पार्टी के। नैयर हुसैन बुखारी साहब, थैंक यू सो मच, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। शफकत महमूद साहब तहरीक इंसाफ के रहनुमा, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं पार्टी के, लाहौर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। शफकत साहब, थैंक यू सो मच। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब रहनुमा हैं एमक्यूएम पाकिस्तान के, वेरी सीनियर पॉलिटिशियन। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। और शाहिद खाकान अब्बासी साहब, वजीर पेट्रोलियम, भी हमारे साथ मौजूद है। मैं आगाज करूंगा नैयर हुसैन बुखारी साहब आपसे। ये सर जो मुस्लिम लीग नून का ये कहना है कि अगर आज भी जो इजलास हुआ उसमें भी ये बात हुई कि मुल्क को जो है अगर मियां साहब गए तो मुल्क को जो है वो पीछे धकेल दिया जाएगा, तरक्की का जो सफर है, जो बड़े मंसूबे उन पर फर्क पड़ेगा। क्या आपको लगता है कि ऐसा कोई सिनेरियो, ऐसा कोई मंजरनामा हो सकता है? ऑब्वियसली जब मुस्लिम लीग की पार्लियामेंटेरियंस की मीटिंग होगी और पार्टी मीटिंग होगी तो उन पार्लियामेंटेरियंस को ये बात कहनी है। और अच्छा। ये एक और कमजोरी जाहिर करते हैं इनकी पॉलिटिकल पार्टी में और इस पॉलिटिकल प्रोसेस में। देखें कि अगर मियां नवाज शरीफ साहब डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं या स्टेप डाउन कर जाते हैं तो कोई उनके पास मुतबादल क़यादत नहीं। अच्छा। कि जो इस मुल्क के निज़ाम को संभाल सके, जो चीफ एग्जीक्यूटिव बन सके। और मुझे समझ नहीं आती कि आज ये मियां साहब की स्टेटमेंट्स हैं कि जी हम आखिरी वक्त तक लड़ेंगे, और आपने खुद इंट्रो में कहा कि किसके साथ लड़ेंगे। लीगल आपने बैटल लड़नी है तो ऑब्वियसली वो आपका राइट है, आप अपना मौक़िफ़ लीगल फोरम्स पे आप लेके जाएं। और मुझे ये समझ नहीं आ रही कि इन्होंने, या तो इनकी बड़ी इनोसेंस है या बड़ी मौकरी है, दोनों में से एक बात है। उसको प्राइमरीली मैं आपको बताऊं कि अगर इन्होंने 20 अप्रैल की जजमेंट पढ़ी होती तो ये कभी क्वेश्चन न करते कि हमारे खिलाफ इल्ज़ामात क्या हैं। और अगर इन्होंने वो पैरा, अगर इनके लॉयर्स ने इनको पढ़ के सुनाया होता को जो जस्टिस एजाज अफजल साहब की जो जजमेंट है
اس کا پیرا 85 بڑا پرٹیننٹ ہے اور پیرا 88. اچھا. اور پھر اس پہ انہوں نے بڑا سیدھا سا کہا کہ جس ہائی آفس پہ یہ موجود ہے ان کی کریڈیبلٹی اور انٹیگریٹی اٹ شوڈ بی ابو بورڈ. اور یہ ایشوز ہیں اور ان کی جو ایسٹس ہیں دے لک بیانڈ مینس, اور ان کو ہم اپرچونٹی دیتے ہیں. وہ تو کرپشن سے انکاری ہے نا, وہ تو کہتے ہیں کہ ہے ہی نہیں. میں اس پہ بھی آ جاتا ہوں. یہ کہتے ہیں ہم رول آف لا میں بلیو کرتے ہیں, ہم آئین اور قانون کی بالادستی میں بلیو کرتے ہیں. نیب آرڈیننس جو ہے یہ پاکستان کا قانون ہے نا, اور اس کو آپ نے پروٹیکٹ بھی کیا ہوا ہے انڈر آرٹیکل 270AA, وہ پروٹیکٹڈ لا ہے. اب اس کی ایک سیکشن ہے 9A5. 9A5 جو کہتی ہے کہ جو پبلک آفس ہولڈر ہے, اگر اس کے پاس, اس کے بے نامی دار کے پاس کوئی ایسٹس ہیں, پراپرٹی ہے which are beyond their legal sources or means of income, تو then onus is on him. پہلی بنیادی بات تو یہ آ گئی ہے. اب he is a public office holder, ابھی نہیں, کب سے ہیں, since 81 onward public office holder تو رہے. I get your point, میں اس پر ذرا بعد میں آتا ہوں, مگر آپ کو کوئی خطرہ نہیں لگ رہا یہ جو سی پیک اور ان چیزوں کی جو باتیں کی جا رہی ہیں؟ سی پیک پہ ان کی کتنی پروسیس ہے اس پہ میں بنیادی بات میں آپ کو کر دوں کہ ان کو خطرہ جو ان کی جماعت کو کچھ خطرہ ضرور ہے, لیکن پاکستان میں جمہوریت کو اور جمہوری اداروں کو. لیکن ایک بات ضرور میں آپ کو عرض کرنا چاہتا ہوں, آج جو انسٹیبلٹی ہے نا ملک میں, وہ بنیادی طور پہ ان کے رویے کی بنیاد پہ ہے, ان کی ایٹیٹیوڈ کی بنیاد پہ ہے کہ آج ان کو یہ ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ ایک یو اے ای کا وائس پریزیڈنٹ ان کی کال لینے کو تیار نہیں, اور فورن آفس خط لکھ کے کہتا ہے ہماری کال اٹینڈ کریں. شفقت صاحب, تو یہ ان کی حیثیت رہے گی. اب شفقت صاحب, کوئی محاذہ رائی سے ملک کا نقصان ہو سکتا ہے؟ کون سی محاذ رائی ہو رہی ہے جی؟ یہاں تو ٹرائل ہو رہا ہے سپریم کورٹ میں, اور ٹرائل تو نہیں مطلب کہ ہیئرنگ ہو رہی ہے سپریم کورٹ میں, اور جے آئی ٹی جو ہے وہ تو سپریم کورٹ کی بنایا ہوا ایک ادارہ یا ایک کمیشن ہے, تو کون سی محاذ رائی؟ یہ پرابلم نواز شریف کا اور ان کا یہ ہے کہ اگر ان کو کوئی ہاتھ ڈالے تو اس کا مطلب ہے کہ سب کچھ برباد ہو گیا, مر گئے, ملک ترقی نہیں کرے گا. بابا 30 سال سے لوٹ مار جاری ہے, تو اگر اب احتساب کا وقت آیا ہے تو اس کو فیس کریں عدالتوں میں, جس طرح عدالتوں نے آپ کو پورا موقع دے رہی ہے. اس کے علاوہ یہ جو تماشا ہے کہ جی بڑی انہوں نے سی پیک کا سر بار بار نام لیا جاتا ہے آج, اصل میں کیونکہ میں اس وجہ سے پوچھ رہا تھا, مولانا فضل الرحمان نے بھی آج انہوں نے اپنا زور اسی پہ رکھا. انہوں نے خیر پہلے بھی ایک پریس کانفرنس کی تھی, انہوں نے کہا دھرنے جو ہیں وہ اسی وجہ سے ہو رہے ہیں, انہی منصوبوں کی وجہ سے, ان کو روکنے کے لیے ہو رہے ہیں. تو آپ پہ تو سر پہلے بھی الزام لگا تھا نا, پہلے دھرنے پہ بھی. مولانا فضل الرحمان کے تو اور مسئلے ہیں نا, جب تک پرمٹ ملتے رہیں گے معاملہ ٹھیک رہے گا, جب پرمٹ نہیں ملیں گے تو معاملہ خراب ہو جائے گا. اچھا, تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو آج تالیاں بجیں اور سب کچھ ہوا, دو چیزیں میں کہوں گا. نواز شریف صاحب خود کہتے ہیں کہ مجھے سارے کہتے تھے قدم بڑھاؤ نواز شریف, ہم تمہارے ساتھ ہیں, اور جب مشرف کو میں نے ڈسمس کیا اور پیچھے مڑ کے دیکھا کوئی بھی نہیں تھا. اس کے علاوہ مجھے ابھی اچھی طرح یاد ہے جب یہ لنڈن سے جہاز سے تشریف لائے تھے تو میرا خیال ہے کوئی 100 بندہ بھی نہیں تھا ان کو ریسیو کرنے والا. تو یہ جو باتیں ہیں کہ جناب سارا ملک میں ہیجان ہو جائے گا, سارے ملک میں پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, ایسی کوئی بات نہیں ہے, کوئی محاذ رائی نہیں ہے. عدالتوں کے سامنے پیش ہے, عدالتوں کے سامنے صفائی دیں. اور جو جے آئی ٹی کی رپورٹ آئی ہے اس میں تو فرینکلی ان کا بیڑا غرق ہو گیا, کیونکہ اس میں جو بھی چیزیں بتائی گئی ہیں کمال کی چیزیں آئی ہیں. اور سر وہ ابھی تک نکل رہی ہیں میرا خیال ہے. ایک چھوٹی سی بات, ابھی 1000 باتیں ہیں لیکن مجھے ایک بات کا خیال آیا کہ یہ کچھ شیخ سعید صاحب ان کے پرانے ساتھی ہیں, دوست ہیں, میں تو سمجھتا ہوں فرنٹ مین ہیں. انہوں نے $16 ملین جو ہے جمع کرا دی ہے ہل میٹل میں, اور وہ ہل میٹل سے پاکستان اپنے بیٹے, یعنی کہ یہ ایک بڑا اچھا طریقہ بنایا تھا کہ پیسے پہلے ہل میٹل میں ڈالو, پھر وہ اس کو گفٹ کراؤ اپنا بیٹے سے, وہ پاکستان آ جائے, نہ کوئی ٹیکس نہ ایک. ٹھیک, اچھا میرا خیال ہے شفقت صاحب یہ کوئی ٹیکنیکل ایشو ہے, واپس ذرا میں آتا ہوں. خالد مقبول صدیقی صاحب, سر آپ کے اس پر کیا ٹیک ہے؟ آپ کو لگتا ہے وزیر اعظم کے جانے سے کوئی فرق پڑے گا؟ اور وہ جیسے کہہ رہے ہیں کہ اس چیز کا خطرہ ہے کہ ہم گئے تو پھر سسٹم بھی چلا جائے گا, کوئی اس طرح کی بات ہو سکتی ہے؟
اگر کوئی کرپٹ سسٹم چلا جائے گا تو اس کا جانا بہتر ہے. دیکھنا یہ ہے کہ ان ساری چیزوں کے بعد کرپشن کا کیا بنتا ہے. کیا کرپشن فائنلی پاکستان سے رخصت ہونے والی ہے؟ کیونکہ کرپشن جو ٹرانسپیرنسی ہے، ٹرانسپیرنسی از دا مدر آف ڈیموکریسی. شفافیت جمہوریت کی ماں ہے، اس کے بغیر ہو نہیں سکتا. ہمارا پہلے دن سے یہ تھا کہ فارچونیٹلی انفارچونیٹلی، ویسے تو بڑا انفارچونیٹلی ہے کہ باہر سے کوئی ہمیں خبر ملے، کوئی چیز لیک ہوئی، پتہ لگا کہ ہم بھی، ہمارے بڑے بھی جو ہے وہ بھی کرپشن میں انوالو ہے، اس کے بعد ہم نے فیصلہ کیا. ایم کیو ایم کا شروع سے یہ موقف ہے کہ یہ ایک اپرچونٹی ہے پاکستان کے لیے کہ وہ فائنلی کرپشن کے خلاف ایک جنگ کا آغاز کر دے. اچھا، اور ہمارا یہ بھی مطالبہ تھا کہ یہ ٹاپ سے شروع کیا جائے. یہ بھی ہم سمجھتے ہیں کہ صرف اور صرف سیاستدانوں کا نہیں ہونا چاہیے، سب کا ہونا چاہیے، بیوروکریسی کا بھی ہونا چاہیے. اور جب سیاستدانوں کا شروع ہو تو ٹاپ سے ہو. وزیر اعظم سے شروع ہو چکا ہے. اور اگر ہمیں جو دنیا ہے اس کے سامنے سر اٹھا کے چلنا ہے، جو دنیا میں واقعی جینوین جمہوریتیں ہیں، جہاں پر پڑھے لکھے معاشرے ہیں، وہاں پر الزام لگنے کے بعد یہ وزیر اعظم، صدر، اس طرح کے عہدیدار جو ہیں فوری طور پہ اپنا استعفیٰ دیتے ہیں کہ پہلے ہمارے خلاف یہ انکوائری مکمل ہو جائے، اس کے بعد ہم بیٹھیں گے اپنا. مگر سر آپ کا بھی پھر یہی نقطہ ہے نا کہ کوئی خطرے کی بات نہیں ہے، مطلب ان کے اگر چلے جاتے ہیں، لیٹس سپوز، میں ویسے ایک صرف ایک سینیریو ایسا رکھ رہا ہوں کہ اگر وہ چلے جاتے ہیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ یہ باتیں جو کی جا رہی ہیں کہ جمہوریت خطرہ ہے. اچھا نہیں، خطرہ ہے، اس چیز کا خطرہ ہے کہ یہ کرپشن کا معاملہ ایک خاندان پہ آ کے رک جائے. آج ایم کیو ایم نے یہ مطالبہ کر دیا ہے کہ اس کے بعد سپریم کورٹ جتنی بھی جی آئی ٹیز ہیں، سب سے پہلے ایم کیو ایم کے خلاف جتنی جی آئی ٹیز ہیں اس کے لیے سپریم کورٹ بنائے، اس کے لیے جی آئی ٹیز، پھر جتنی بڑی بڑی جماعتیں ہیں، ان کے بڑے بڑے رہنماء ہیں، سب کے خلاف سپریم کورٹ کر دے. اگر سلیکٹو جسٹس از نو جسٹس، سلیکٹو نہیں ہونا چاہیے. رائٹ سر، رائٹ سر، ہونا چاہیے، وزیر اعظم سے شروع ہونا چاہیے، تو شروع ہو گیا الحمدللہ. ٹھیک ہے. شاہد خاقان عباسی صاحب، سر یہ کیونکہ ہم آپ لوگوں سے یہ سن رہے ہیں کہ جمہوریت ڈیریل ہو سکتی ہے، ترقی کا پہیہ رک سکتا ہے، جو میرا خیال ہے خالد مقبول صدیقی صاحب نے بھی بات کی. آپ نیا وزیر اعظم لے آئے تو پھر نہ تو جمہوریت ڈیریل ہوگی، اگر میاں صاحب چلے جاتے ہیں، اگر ان کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو نہ تو جمہوریت ڈیریل ہوگی، نہ ترقی کا پہیہ رکے گا. دیکھیں، جب بھی انسرٹنٹی آتی ہے، نظام میں انسٹیبلٹی آتی ہے، اس کا اکانومی پر اثر پڑتا ہے. آج جو لوگ تنقید کر رہے ہیں ہم پر، یہ وہ لوگ ہیں جو مشرف کے ساتھ رہے 2008 تک، 9 سال وہاں بیٹھے رہے. اس کے بعد پیپلز پارٹی اقتدار میں آئی، 5 سال وہ حکومت کی، اور ملک کو جن حالات میں چھوڑ گئے تھے ہر آدمی جانتا ہے. میاں نواز شریف صاحب نے ان حالات کو سنبھالا، ملک میں کی اکانومی کو سٹیبل کیا، ملک میں ترقی لائی. جتنا جب سے پاکستان بنا ہے، اس میں 16,000 میگا واٹ بجلی بنی تھی، جس میں تربیلا اور منگلہ بھی شامل ہیں. ہم انشاءاللہ اس دسمبر تک اس میں 10,000 سے زائد ایڈ کر دیں گے. اچھا، آئی ایم ایف کا پروگرام ہوا، مکمل ہوا. موٹر ویز کا جال بچھ رہا ہے ملک کے اندر، گیس کے مسائل پورے ہو گئے. یعنی جہاں جس صورت میں بھی آپ دیکھیں ترقی ہو رہی ہے. اب جو یہ انسرٹنٹی پیدا ہوئی ہے، اس سے انسٹیبلٹی آتی ہے، اور آج انویسٹرز پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں. میں آپ کو ایک منٹ پوائنٹ سن لینا. یہ جو آپ باتیں کر رہے ہیں بالکل ٹھیک ہے، یہ دعوے سر ساری حکومتیں کرتی ہیں، مگر یہ پیپلز پارٹی بھی اسی طرح کی باتیں کر رہی تھی. مگر گیلانی صاحب چلے گئے، مگر ان کی گورنمنٹ تو چلتی رہی، انہوں نے اپنا ٹینیور پورا کیا. میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں، ویسا کیوں نہیں ہو سکتا؟ نہیں، ہم نہیں یہ کہتے کہ سسٹم کو دھچکا پہنچتا ہے. جب بھی انسرٹنٹی ہوتی ہے، جب بھی ناانصافی کسی کو نظر آتی ہے، ان چیزوں کے فیصلے عوام کرتے ہیں. پیپلز پارٹی کا فیصلہ بھی عوام نے کیا، ہمارا فیصلہ بھی عوام کریں گے. اگر ہم نے کام نہیں کیے گھر بھیج دیں گے، اگر کام کیے ایک دفعہ پھر موقع دے دیں گے. یہی جمہوریت ہوتی ہے. اس میں اگر ہماری یہ خواہش ہو کہ استعفیٰ دے دیں، پہلے ایک دھرنا ہوا، پھر اس کو 5 مہینے ملک انسٹیبل رہا، پھر اور طریقے سے انسٹیبلٹی پیدا ہوئی، دوسرے دھرنے کی کوشش کی گئی. یہ چیزیں ملک کی معیشت کے خلاف. سر مجھے ایک بریک لینی ہے، میں بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ہماری گفتگو جاری رہے گی.
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। हमारी आज की डिबेट, क्या मियां साहब के जाने से कोई फर्क पड़ेगा? ये जो बातें की जा रही हैं तरक्की का पहिया रुक जाएगा, बड़े मंसूबे मुतासर हो सकते हैं, क्या ऐसा हो सकता है? यानी इस पर बात हो रही थी। ब्रेक के बाद मैं चाहता हूँ जरा दूसरे इशू पे बात कर लें। जी, अपोजिशन का जो इत्तेहाद, उस पर जो है वो बात हो रही है कि अपोजिशन जो है वो अभी भी मुनक़सिम नजर आती है। शफकत महमूद साहब, आपका सर क्योंकि सबसे आगे आगे रहे हैं पनामा इशू पर, अब पार्लिमानी जमातों को भी इकट्ठी करने की कोशिश कर रहे हैं। अब मगर आज इजलास में सर हमें बड़ी मुख्तलिफ आरा नजर आई, आपकी पार्टी के अंदर भी हमें दो ओपिनियंस नजर आई। ऐसा क्यों है सर? नहीं, हमारी पार्टी में कोई दो ओपिनियंस नहीं है। वो बाबर बान साहब अभी नए आए हैं, शायद उनको पूरी तरह इदराक नहीं था कि पार्टी की पॉलिसी क्या है। तो पार्टी की पॉलिसी तो ये है कि हम तो रेजिग्नेशन डिमांड कर रहे हैं, सारी अपोजिशन जमातों के साथ है और उनके साथ मिल के हम कर रहे हैं। उसमें जो आपने अचकजई साहब का नाम लिया, वो तो अपोजिशन है ही नहीं, वो तो गवर्नमेंट के साथ है। इसी तरह आपने शायद फजलुर रहमान का नाम नहीं, वो मैंने उनका कहा था कि उन्होंने अपना बड़ा क्लियरली जो है वो डाल दिया है उधर वजन। उन्होंने कहा है कि हम बड़ा वो बड़े क्लियर हैं कि हम हुकूमत के साथ हैं। गवर्नमेंट का फजलुर रहमान का बंदा जो है वो वजीर है। बाकी सारी जमातें आप गिनना चाहते हैं, पीटीआई, पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, उसके बाद MQM, उसके बाद PSP, ये सारी इकट्ठी हैं। और जो अभी कोई याद नहीं आ रहा। ये तय है कि सिर्फ इस्तीफा, नया इलेक्शन जो है वो उसकी अभी बात नहीं हो रही। नहीं, नए इलेक्शन की बात बिल्कुल नहीं है, इस्तीफे की बात है। ठीक है, राइट। नईर बुखारी आप देखें ना, मैं सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हूँ पार्टी का, मैं आपको पार्टी का मौकफ दे रहा हूँ। ठीक हो गया, राइट सर। नईर बुखारी साहब, ये ड्यू प्रोसेस, सर आप क्योंकि वकील है, मैं इस वजह से भी पूछना चाहता हूँ ये सवाल। होना तो ये चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार किया जाए और ड्यू प्रोसेस भी ये है, फिर ये इस्तीफे का मुतालबा उससे पहले करना जो है वो क्या दुरुस्त बात है? देखिए, गुजारिश है कि ये पनामा इशू पे ये पिछले 16 माह हो गए हैं ऑलमोस्ट, तो बड़ी अनसर्टेनिटी है इस वक्त मुल्क में। और फिर ये जो डेवलपमेंट के हवाले से बात की, ये एक स्टीरियोटाइप स्टेटमेंट है। भाई साहब ने की कि हमारी गवर्नमेंट ने ये अचीवमेंट्स की हैं, ये प्रोजेक्ट्स लगाए हैं और ये इतने मेगावाट बिजली इंक्रीज़ हो जाएगी। तो ये एक कॉमन आदमी से पूछें तो वो बता देगा कि आज क्या सूरत हाल है, इकोनॉमी की क्या सूरत हाल है, इन्फ्लेशन की क्या सूरत हाल है। अब देखिए, बुनियादी बात यह है कि जब ये प्रोसेस नवंबर ऑनवर्ड स्टार्ट हुआ सुप्रीम कोर्ट, उसमें 5 जजेस में से 2 ने तो कह दिया कि जी सफिशिएंट मटेरियल था कि वी शुड बी डिस्क्वालीफाइड, और 3 ने कहा नहीं, वो उनकी सेटिस्फेक्शन नहीं थी। उन्होंने कहा फर्दर इसको प्रॉप कर लिया जाए, और फिर उस पर कहा कि ये एस्टैब्लिश करें कि ये जो इनके एसेट्स हैं ये इलीगली कोई इल गॉटन मनी से नहीं है। तो ये एक अपॉर्चुनिटी दी गई थी। अब जब ये रिपोर्ट सामने आ गई, और भी इस पर क्रिटिसिज्म भी आ रहा है, ये इनका राइट बनता है, ये क्रिटिसाइज करें, ये उसको कहते हैं, हम एक्सेप्ट नहीं करते। सर पॉइंट ये था कि सुप्रीम कोर्ट ने करना फैसला, तो प्रोसेस तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट मेरी केस है वो फैसला कर। मेरी बात सुने, ये सारे डिलेइंग टैक्टिक्स वैक्टिक्स भी हैं। बात है अभी 17 को आएगा सुप्रीम कोर्ट को, ऑब्वियसली जिनके पास ये रिपोर्ट जाएगी, ये खाली रिपोर्ट ही जाएगी, वो इनकी स्टेटमेंट्स भी और इनकी जो डॉक्यूमेंट्स इन्होंने फर्निश किए वो भी जाएंगे ना, वो भी एग्जामिन होंगे। सिंपली इनकी जो पेजेस लिखे हुए हैं रिपोर्ट के, दे आर नॉट सफिशिएंट, दे आर कपल्ड विद द एविडेंस, सारे वो जो ऑब्वियस स्टेटमेंट्स और बयानात, बिल्कुल। और वो प्राइमरीली जो उसको डिफेंस लाना था, वो मियाँ साहब ने और मियाँ साहब के दोनों बच्चों ने डिफेंस देना था, या उनकी फैमिली की बाकी लोगों ने डिफेंस देना था। और सिंपल सवाल ये है कि जनाब ये आपके असासे हैं, अपरेंटली ये नज़र आता है कि असासे जो है ये मुताबिकत नहीं रखते आपकी आमदन के। अगर आपकी जायज़ आमदन थी तो आप ये सबूत दें। ये आज मियाँ साहब ने कहा जी 1962 में हमारी ये इस्टेब्लिशमेंट थी इत्तेफाक कंपनी। इत्तेफाक कंपनी के 7 पार्टनर्स थे, एक मियाँ शरीफ साहब और 6 भाई उनके। और मियाँ शरीफ साहब की औलाद की जो जायदाद और एसेट्स हैं, वो सारी बातें ठीक है, वो तो मल्टीप्लाई कर गए इस रिपोर्ट में कि मैं और आप डिस्कस करने बैठे तो इतने पॉइंट्स हैं, मगर आप अभी मेरा सिंगल पॉइंट मेरा ये था कि आप इन्हें केस के फैसले तक टाइम क्यों नहीं दे देते? मेरी बात सुन लें, केस के मामले के आप जितने दिन ये बैठे हो इक़्तिदार में, पाकिस्तान बड़ा अनस्टेबल होता जा रहा है। अच्छा, ठीक है। इसकी इकोनॉमी क्रैश डाउन हो गई है। इसकी जो फॉरेन रिलेशंस है बाकी कंट्रीज के साथ, वो मतलब ये मामला हल होना चाहिए। मैं समझता हूँ कि इसके बैठ के इसका रास्ता हल होना। बाकी रहा कि जी हम इस्तीफा मांगना इसलिए मांग रहे हैं, लार्ज इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री। और फिर इनकी एक और बात भी,
یہ جب کہتے ہیں نا کہ جی یہ جوڈیشل 58(2)B آ رہا ہے، بھئی پہلے تو 58(2)B کے بعد اس کو کنفرمیشن ملتی رہی عدالتوں سے، آپ کیوں چاہتے ہیں کہ 58(2)B کی کنفرمیشن پہلے آئے اور اس پروسیس کو چلنے دیں، اپنی جماعت سے کسی کو پھر اگر آپ 184 پہ اعتراض اٹھائیں گے پھر تو پوری جورسپروڈنس آپ کو دوبارہ لکھنی پڑے گی. میں کسی اور کو پرائم منسٹر لے آئیں، اپنا ریمیننگ پیریڈ کمپلیٹ کر. آپ کی نظر میں سمپل ہے. خالد مقبول صدیقی صاحب، آپ لوگوں نے کیونکہ بریک پر جانے سے پہلے بھی بات کیا، آپ نے کہا کہ احتساب پھر سب کا ہونا چاہیے، مگر ایسا تاثر یہ لگ رہا ہے جیسے آپ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی سب کو احتساب کرو اور پھر یہ معاملہ جو ہے وہ اور لمبا ہو جائے گا، صرف وزیر اعظم کا نہیں ہونا چاہیے. تو یہ استعفے والے معاملے پر آپ لوگ بھی جو ہے وہ الگ کھڑے نظر آ رہے ہیں، ایسا کیوں ہے؟ نہیں، ہم نے تو نہیں کہا، ہم نے تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ اخلاقی طور پر تو پہلے دن سے ہی جب یہ معاملہ اٹھا تھا دے دینا چاہیے. ہاں یہ بات صحیح ہے کہ وہ یہ کہہ سکتے ہیں پاکستان میں کبھی دیا نہیں، پاکستان میں تو ایسا کوئی مثال موجود ہی نہیں ہے، کیونکہ ظاہر ہے جینوین جمہوریت نہیں ہے، اصل جمہوریت نہیں ہے، جاگیردارانہ نظام ہے، اس کو ہم جمہوریت کہہ رہے ہیں. لیکن کوئی تو شروع کرے گا نا. کیا ہم نہیں چاہتے کہ ہم جو زندہ معاشرے ہیں، جو ترقی یافتہ قومیں ہیں، جو آزاد معاشرے، ان جیسا ہونے کی کچھ کوشش تو کریں نا. ہم تو پیچھے کی طرف گئے ہیں. مگر ابھی استعفے والے معاملے پہ آپ کی کوئی کنفیوژن نہیں ہے خالد مقبول صدیقی صاحب؟ استعفے والا جو معاملہ ہے، نہیں ہم تو کہہ رہے ہیں، ارے بڑے واضح طور پہ کہہ چکے ہیں، ہم نے پریس کانفرنس کی ہے، تو کنفیوژن کس بات کی ہے یار؟ کنفیوژن تو یہ ہے کہ اگر یہ کہہ دیا جائے کہ سب کا ہونا چاہیے تو سب پریشان ہو جاتے ہیں. نہیں، وہ پہلے اس طرح کی باتیں ہوئی تھی نا کہ سر 1947 سے شروع کر لیں، اور کہا کہ پھر بس کام ہو گیا، پھر تو یہ بڑا لمبا پڑ جائے گا. نہیں آپ نے سنا نہیں نا پوری بات. میں نے کہا کہ ہمارا شروع سے یہ مطالبہ بھی رہا ہے اور خواہش رہی ہے کہ جو سب سے اہم آدمی ہے اسے شروع کیا جائے. تو اس وقت وزیر اعظم سے شروع ہو گیا الحمدللہ. اب وزیر اعظم سے شروع ہو گیا تو وزیر اعظم پہ ختم نہیں ہونا چاہیے، چلتا رہنا چاہیے. اس کے لیے جمہوری معاشروں میں نا نظام نہیں لپیٹ دیا جاتا ہے. عدالتیں آزاد ہوں گی تو قوم اور ملک آزاد کہلائے گا. اگر عدالتیں آزاد نہیں ہوں گی تو سب ڈھونگ ہے، یہ جمہوریت بھی ڈھونگ ہے. سب سے پہلے جمہوری نظام سب سے پہلے آزاد کرتا ہے تو عدالتوں کو کرتا ہے، اور سب سے پہلے اگر صبر بار ہوتا ہے کوئی تو عوام ہوتی ہے. آپ کے یہی دونوں چیزیں تو نہیں آزاد، نہ عدالتیں پوری طور پہ آزاد ہو پائیں، نہ اس جمہوریت کا عوام کو فائدہ ہو پایا. ٹھیک ہے، آگے بڑھیے، صرف ایک منٹ مجھے دیجیے گا سر، 1 منٹ صرف مجھے دیجیے. میں ذرا شاہد خاقان عباسی صاحب سے استعفے والے معاملے پر. شاہد خاقان عباسی صاحب، آج آپ کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا، کل بھی جو ہے وہ بڑا اہم اجلاس ہوا تھا. ہم سن رہے ہیں کہ وہاں پر بھی کچھ آوازیں اٹھ رہی ہیں، وزیر اعظم صاحب کے کچھ لوگ مشورہ دے رہے ہیں استعفے کے حوالے سے. کیا ہوا سر؟ ہمارے ساتھ ذرا تفصیل شیئر کریں کہ اجلاس میں کیا کوئی ایسی بات ہوئی ہے؟ وہ آوازیں صرف شاہ محمود قریشی کو آ رہی ہیں، شاید خورشید شاہ نے بھی کوئی سنی ہو، اور عمران خان کو زیادہ آتی ہیں. آج کی پارٹی میں کوئی شخص نہیں ہے، ایک آدمی نہیں ہے پارٹی میں، پارلیمنٹری پارٹی میں، کابینہ میں، جو یہ کہے کہ پرائم منسٹر استعفیٰ دے. کیونکہ کیا پرائم منسٹر کو اپنے آپ کو دفاع کرنے کا حق نہیں ہے؟ اور میں آپ کو یہ پورے دعوے سے کہتا ہوں کہ پرائم منسٹر استعفیٰ دینا بھی چاہے تو ہم استعفیٰ نہیں دینے دیں گے. اچھا، وہ ہمارے ووٹوں سے الیکٹ ہوئے ہیں. کس بات پہ استعفیٰ دیں؟ ان لوگوں کی باتوں پر جو پچھلے 4 سال سے استعفوں کی باتیں کر رہے ہیں. یہ وہی لوگ ہیں جو یہاں سے چند 100 گز کے فاصلے پر کنٹینر پر کھڑے ہو کر کہتے تھے امپائر کا انتظار کرتے رہے. امپائر نہیں آیا تو مگر سر یہ میرے لیے تو بڑی خطرناک ایک بات آپ نے کیا. آپ نے کہا کہ آپ اگر وہ استعفیٰ دینا بھی چاہیں گے آپ نہیں دیں گے. میاں صاحب نے بھی کہا آخری دم تک دیں گے. تو یہ تو ایسا مجھے لگ رہا ہے کہ جیسے فیصلہ اگر آ بھی گیا آپ لوگوں کے خلاف تو آپ پھر بھی میاں صاحب نہیں جائیں گے. دیکھیں، وزیر اعظم کے خلاف اگر فیصلہ آتا ہے وہ وزیر اعظم نہیں رہیں گے. یہ بنیادی بات ہے، یہی آئین کہتا ہے، یہی ملک کا قانون کہتا ہے، وہ حتمی فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا. اس لیے بڑا ضروری ہے کہ اس فیصلے کو آنے دیا جائے. سپریم کورٹ پاس ایک پٹیشن آئی ہے کہ وزیر اعظم نے اثاثے چھپائے. اگر کوئی ایسا نیا مواد آتا ہے کہ انہوں نے اثاثے چھپائے ہیں، سپریم کورٹ فیصلہ کر دے گا. تقریباً میرے خیال ہے 22 یا 23 MNA اور MPAs اور سینیٹرز کو ڈسکوالیفائی کیا گیا اسی بات پر. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اچھا، تو اس میں یہ تو چلیں آپ نے مانا سیاست نہیں ہے. یہ تو ایک سیاست کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آج الیکشن مجھے سر ایک بریک لینی ہے. میں بریک کے بعد ذرا واپس آتا ہوں. بریک کے بعد ہماری گفتگو جاری رہے گی.
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। अपोजिशन का इसरार कि मियाँ साहब इस्तीफा दें। मियाँ साहब ये कहते हैं कि आखिरी वक्त तक लड़ेंगे, इस पर बात हो रही है। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, अब ये क्योंकि सर साजिश वाला मामला भी जो है वो दरमियान में बार बार आ रहा है, बहुत सारे सवालात जो है वो हल तलब हैं। मैं नैयर बुखारी साहब से भी यही बात हो रही थी कि अगर हम जो भी सफ़ा खोल हैं उसमें से आगे चीज़ें निकल रही हैं और अभी तक जो है वो सामने आ रही हैं, मगर मुस्लिम लीग नून ये कहती है कि जेआईटी जो है वो मुतनाज़ हो चुकी। क्या ये डिफेंस काफी है आप समझते हैं मुस्लिम लीग नून के लिए? नहीं, मेरा ख्याल है कि क्योंकि ये जेआईटी सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पे बनाई गई, तो सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारी है कि ये चीज़ों को मुतनाज़ नहीं होने दे। अभी तो आइए ना, आप डिफेंड करें और आपके डिफेंड और इतना वाज़ेह तौर पर डिफेंड करें कि उसके बाद अगर आपके हक में फैसला ना आए तो फिर आप इस पे कहेंगे मुतनाज़ा। अभी तो तहकीकात हुई है आपकी, और मुझे नहीं लगता है, देखिए साजिशें तो पाकिस्तानी जमहूरियत का ताक़ुब कर ही रही हैं। ये शायद इसको बनाने वालों ने तो बनाया था जमहूरियत के लिए, लेकिन बहुत सारी शायद आलमी ताकतों की भी ख्वाहिश ना हो कि ये अवाम की मर्ज़ी से यहाँ हुकूमत चले। ये जिम्मेदारी सियासतदानों की बुनियादी तौर पर सबसे पहले कि ख़ुद को ठीक करें। क्या ये नहीं हो सकता, मुमकिन नहीं है कि हम एक कदम आगे बढ़ें? पाकिस्तान की तमाम जो बड़ी सियासी जमातें हैं उनके जो क़यादत है, जमहूरियत को बचाने की सबसे बड़ी जिम्मेदारी उन पे है। आइए नवाज शरीफ साहब फैसला करें, आइए जरदारी साहब फैसला करें, इमरान खान फैसला करें, एमक्यूएम के लोग फैसला करें, जो भी टॉप पे लीडर है, कि वो और उसका खानदान वो कभी इलेक्शन नहीं लड़ेगा, वो टॉप पोस्ट पे नहीं होगा, वो पार्टी को डायरेक्शन में रखेगा। एमक्यूएम ने ये 30 साल से ये करके दिखाया था कामयाबी से। लेकिन अगर आपको कारोबारी सियासत है, मगर सर मेरा सवाल आपसे ये होगा, क्या ये सक्सेसफुल था, आप लोगों के लिए कामयाब था? फिर हमने देखा पार्टी के अफेयर्स के, पार्टी के मामलात के, उसमें सर कितनी गड़बड़ हुई। मैं अब उस बहस में नहीं जाना चाहता, बट क्या आप लोगों के लिए बड़ा मुश्किल था फिर? ये कोई गड़बड़ नहीं हुई जी, कोई गड़बड़ नहीं हुई। क्या गड़बड़ हुई? क्या पार्टी के गरीब और आम कारकुनान को छोड़ के अब अमीर सरमायादार आने लगे असेंबलियों में? सर आप लोगों के लिए मुश्किल नहीं हुई? आप लोगों के लिए मुश्किल नहीं हुई यहाँ पे कराची में बैठे? मुश्किल होनी ना, मुश्किल होनी है। जो हमने सियासत में जो रास्ता इख्तियार किया है, मुश्किल है ना। देखिए पाकिस्तान की सियासत में ये जादू है। मैं तीसरी दफा मैं एमएनए बना हूं, मैंने 10 रुपए खर्च नहीं किए हैं। ये बहुत बड़ा जुर्म है जो एमक्यूएम कर रही है, 10 रुपए खर्च नहीं किए हैं। और आने वाले वक्त में भी एमक्यूएम यही करेगी, चाहे कितनी बड़ी तब्दीली आ गई हो। हाँ, अगर एमक्यूएम आने वाले वक्तों में ये ना कर रही हो और गरीब बस्तियों से भी अरबपति लोग आके उसको रिप्रेजेंट कर रहे हो, तो आप बोलिएगा एमक्यूएम मुश्किल में आ गई है, एमक्यूएम तब्दील हो गई है। ठीक, एमक्यूएम तब्दील नहीं हुई है, एमक्यूएम वही खड़ी है। ये जादू तो करने देते, जो हमने ये मॉडल बना के दिखा दिया, इसको रेप्लिकेट करें। एमक्यूएम बुरी है, आप लोग ज्यादा अच्छे हैं तो अपने हर इलेक्शन में फैसला कर। I get your point, sir. मैं 1 मिनट मेरे पॉइंट जो है पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए ज्यादा बेहतर नहीं है जो मौजूदा। अच्छा, नहीं इसमें गरीबों की बात की जाए, आम लोगों की बात की जाए, कारकुनों की बात की जाए, खानदान ऐवानों में बैठाए में आप नहीं निकालेंगे जमहूरियत को ऐवानों से और खानदानों से। पाकिस्तान आम पाकिस्तानियों तक नहीं पहुंचाना चाहते, उसकी दहलीज तक नहीं पहुंचाना चाहते ठीक जमहूरियत को। राइट सर, राइट सर। अच्छा, मुझे सिर्फ 1 मिनट में दीजिएगा। मैं शायद खान अब्बासी साहब, ये साजिश वाला जो बयानी है, मैं एक सवाल था इसी हवाले से। आप लोग बड़े जोरों शोर के साथ कह रहे हैं साजिश है, साजिश है, और मुझे तो ऐसा महसूस होता है जैसे आपकी पार्टी में नीचे से लेकर ऊपर तक, क्योंकि सभी बात कर रहे हैं तो सबको पता है कि कौन साजिश कर रहा है, क्यों साजिश कर रहा है, मगर अभी तक आप लोग खुल के नाम नहीं ले रहे, ये नहीं बता रहे। पहले हमने कहीं कहीं दबे लफ्जों में सुना फौज, अदलिया, फिर हमने जेआईटी पे जो है वो आपकी तोपों का रुख हो गया। तो सर खुल के नाम क्यों नहीं लेते? आप बड़ी मजबूत गवर्नमेंट है, मियां साहब बड़े तगड़े वजीर आजम है। देखिए, साजिश वो होती है जिससे मुल्क कमजोर हो, और आज जो हालात पैदा हुए हैं इससे मुल्क कमजोर हो रहा है, इससे मुल्क की मईशत कमजोर हो रही है, मुल्क की बदनामी हो रही है। एक अगर अदालत का मामला था, अदालत फैसला करती, बात खत्म हो जाती। यहां पर अदालत अंदर चलती थी, बाहर आके एक और अदालत लगती थी, लाइव टीवी पर सारा दिन मामला चलता था, रात को टीवी शोज की जीनत बनता था। वो चीज जो पार्लियामेंट डिबेट ना कर सके, कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को पार्लियामेंट डिबेट नहीं कर सकते, वो सर आपने आने नहीं ना दी, घंटों टीवी पर डिबेट होती थी। मैं इसको साजिश कहता हूं, मैं इस बात को साजिश कहता हूं कि आज भी कोर्ट की प्रोसीडिंग्स हैं,
यहां पर एक मेला लगा हुआ है, जीआईटी आ गई। भाई जीआईटी तो एक एविडेंस देगी जिस पर इसको एक्यूज करेगी, उसका हक है कि वो अपने आप को डिफेंड करे और उसके बाद अदालत फैसला दे देगी। तो फिर मैं जिस टीवी प्रोग्राम पर मैं और आप बैठे हैं, ये भी साजिश का हिस्सा है। हमें कोई राइट नहीं है कि हम सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को इन प्रोग्रामों पर चैलेंज करें। हाँ बिल्कुल, ये प्रोग्राम शायद देखते हो, लोग भी देखते हो, लेकिन मैं इसको कानून के खिलाफ समझता हूं। नहीं मगर सर फिर आप प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी ना करें। मेरे पास टाइम क्योंकि सर कम है, आई विश आई कुड कंटिन्यू विद दिस डिबेट। नीर बुखारी साहब, सर वो कहते हैं कि ये फैसला आने दें, तब तक जो कुछ हो रहा है, तब तक जो कुछ हो रहा है वो सब साजिश का हिस्सा है। नहीं देखें जी, जो शायद खान अब्बासी ने बात की, बिलाशुबा ये जो सुप्रीम कोर्ट के बाहर या जुडिशल एकेडमी के बाहर जो ये सारा ड्रामा लगता रहा, गुफ्तगू होती रही और एक दूसरे पे एक्विजिशन होती है और मड स्लिंगिंग होती रही, और ये जमहूरियत की कोई सर्विस नहीं थी। अभी भी मैं समझता हूँ कि ये वो अपॉर्चुनिटी सारे करते रहे। मेरी यार सुन लेना, इससे क्या पाकिस्तान को कोई फायदे की बात नहीं है। मैं समझता हूँ कि ये कल्चर डेवलप नहीं होना चाहिए था, मैं ज़ाती तौर पर ये समझता हूँ। दूसरी बात है कि आप किसी को प्रेशराइज करना चाहते हैं, किसी को इम्प्रेस करना चाहते हैं इस गुफ्तगू से। हम समझते हैं कि आज हमारी जुडिशरी बड़ी इंडिपेंडेंट जुडिशरी आज़ाद है, वो किसी के प्रेशर में नहीं आएगी। जीआईटी भी किसी के प्रेशर में नहीं आई, उसने एक एविडेंस कलेक्ट की, इनका राइट बनता है। ये कहते हैं कि जी इसको हम एग्री नहीं करते, हम डिसएग्री करते हैं, इसके कंटेंट्स ठीक नहीं है, ये इनका राइट बनता है। लेकिन बुनियादी बात ये आती है कि जो जिम्मेदारी उन पे सुप्रीम कोर्ट ने डाली थी उसके मुताबिक उन्होंने एविडेंस कलेक्ट किया। ये कहने में बड़ा फर्क है सर कि आपको जो है वो इसके कंटेंट से एतराज है, और दूसरा आप ये कहें कि ये साजिश कर रहे हैं लोग। ये दो डिफरेंट चीजें हैं, दो डिफरेंट। अब बात यह है कि वो जितना मटेरियल जाएगा इस रिपोर्ट के मुताबिक वो चला जाएगा सुप्रीम कोर्ट को, उसकी स्क्रूटनी सुप्रीम कोर्ट का बेंच खुद कर लेगा और अल्टीमेटली वो डिसीजन। लेकिन एक बात मैं अर्ज कर देना चाहता हूँ कि जो पॉलिटिकल लीडरशिप होती है ना, उसका करैक्टर, इंटेग्रिटी, उसकी क्रेडिबिलिटी अबव बोर्ड, कॉमन सिटीजन से अबव बोर्ड नहीं चाहिए। अब जो मियाँ साहब इस मुल्क के चीफ एग्जेक्टिव हैं, अवाम ने मुंतखब किया, ठीक है, हमने अब समझते हैं अवाम ने मुंतखब किया, लेकिन अवाम ने मुंतखब इसलिए नहीं किया कि आप पाकिस्तान के मुस्तकबिल से खेलें और पाकिस्तान के जो जायज़ ज़राए हैं आमदन के, आप वो छोड़ के और इलिसिट तरीके से आप कमाना शुरू कर दें। अभी एक बात और है, खाली आप सुप्रीम कोर्ट तक बात नहीं है, अब एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई है स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली पे। अब देखिए हर साल जो मेंबर्स ऑफ द नेशनल असेंबली और सेनेट हैं वो हर साल अपने एसेट्स डिक्लेयर करते हैं, और 2015 तक इनके पास अकामा था, 2014 तक ये तनख्वाह वसूल करते रहे। डिड दे एवर डिक्लेयर्ड इट? अगर वो डिक्लेयर नहीं किया तो इनके खिलाफ स्टेट अवे रेफरेंस बनता है, तो स्पीकर रेफरेंस भेजे। आप ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट छोड़ें, बाकी सब चीजें छोड़ें, स्पीकर को जो है वो इस पे एक्शन। ये दिस इज अनदर इशू, स्पीकर को। और कल कोई जाएगा स्पीकर को पिटीशन भी देगा, स्पीकर को नहीं देगा, इलेक्शन कमीशन में चला जाएगा। लेकिन ये तो बड़ी वाज़ेह बात है ना कि हर साल जो एसेट्स डिक्लेयर करते हैं मेंबर्स ऑफ द नेशन, ज्यादा हो गए हैं एसेट्स, कम हो गए हैं, फिर तो सर ये पार्लियामेंट में आना चाहिए मामला। बिल्कुल, हमने तो आगाज में कहा था, मकबूल सिद्दीकी साहब, हमने तो आगाज में कहा था, हमने तो बिल दिया था कि सर इतना हंगामा हुआ, वो तो डिबेट ही नहीं हो सकी जब असेंबली के अंदर। अपोज किसने किया? हम तो चाहते थे कि सारे इशू पार्लियामेंट में आए, कोर्ट में तो ये खुद लेके गए। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, अब जिस तरह से सर ये मामला खुल रहे हैं और मेरा ख्याल है और जो इनकी सीरियसनेस है, ये जो अहलियत ना अहली वाला फैसला, क्या ये भी अब स्पीकर को देखना चाहिए, असेंबली में आना चाहिए? देखिए स्पीकर के बारे में, स्पीकर किसी जमात का तो होता है, लेकिन जब वो सीट पे बैठ जाता है तो वो पूरी तमाम असेंबली उसके लिए बराबर होती है। अगर वो इमरान खान का रेफरेंस भेज सकते हैं तो उनको फिर दूसरों का भी रेफरेंस भेजने का हिम्मत करनी चाहिए। ठीक, तो मतलब ये स्पीकर साहब को टेकअप करना चाहिए मामला। यही रिवायतें अपार्ट फ्रॉम एग्जैक्टली अपार्ट फ्रॉम सुप्रीम कोर्ट, जो मामला सुप्रीम कोर्ट में है वो तो कंटिन्यू करेगा। अपार्ट फ्रॉम सुप्रीम कोर्ट, ये जो नॉन डिक्लेरेशन ऑफ एसेट्स है जो ईयरली करनी पड़ती है, अब उस पर भी एक और रेफरेंस बनता है इनके खिलाफ कि जो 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 ये सैलरी ड्रॉ करते रहे हैं। 2013 में ये इलेक्ट हो गए थे एमएनए और प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट हो गए थे, हर साल इनको डिक्लेरेशन देना पड़ता था अपनी प्रॉपर्टी का, उसमें मिस डिक्लेरेशन है। तो उस पॉइंट पर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब अब बात कर रहे थे। जी हाँ, मैं कह रहा हूँ, देखे ना, कुछ तो इस जमहूरियत को इस काबिल कर दें कि दुनिया में अपनी शक्ल दिखा सके। अभी ये इसी तरह का इल्जाम लग गया बरतानिया के वजीर आजम पर, उन पे नहीं लगे, उनके वालिद वगैरह पे लगा। वो निकले, वो अपने वजीर आजम हाउस से निकले, सामान अपना खुद उठा के लोड किया, चले गए आराम से।
یہ ہے جمہوریت. یہ نہیں ہے کہ آپ کا پورا آپ اس کے لیے لڑ مریں, جانے دے دیں. لیکن آپ دیکھیے پاکستان میں مسئلہ یہی ہے کہ یہ سیاستدانوں کا کاروبار ہے, یہ سیاست یہ کاروبار ہے, اور اس کاروبار میں ہم جیسے عام لوگ بالکل irrelevant, عوام جو ہے وہ اجناس قرار پائی ہے اور اس کی خرید و فروخت ہو رہی ہے. ہم بالکل کہہ رہے ہیں کہ اس وقت اسپیکر صاحب کو بھی آگے بڑھ کر جمہوریت کے استحکام کے لیے اپنا رول ادا کرنا چاہیے. سر رائٹ سر, بہت شکریہ خالد مقبول صدیقی صاحب, نیر بخاری صاحب آپ کا, شاہد خاقان عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت شکریہ, اور شفقت محمود صاحب بھی بریک پر جانے سے پہلے ہمارے ساتھ موجود تھے. بہرحال یہ بڑا ضروری ہے اور یہ بڑا اہم کیس ہے جس پر نہ صرف سپریم کورٹ کو سوچنا ہے بلکہ جیسا نیر بخاری صاحب نے کہا کہ اسپیکر کو بھی سوچنا ہے, عوام کے پاس بھی یہ فیصلہ جائے گا اس کیس کے بعد, تب عوام کو بھی اس حوالے سے فیصلہ کرنا ہے. مگر ایک چیز واضح ہونی چاہیے جو کہ ہمارے اداروں کو بھی عوام کو بھی, کہ افراد عام نہیں ہوتے, سسٹم جو ہے وہ زیادہ اہمیت کا حامل ہوتا ہے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. میزبان رحمان اظہر کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.